डिस्कवरी पॉइंट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आज मैं आप लोगों को रफ्तार के लिहाज से दुनिया के 10 तेज तरीन जंगी जहाजों के बारे में बताऊंगा जो अपनी रफ्तार के बलबूते पर न सिर्फ दुश्मन ममालिक की फिजाई सरहदों को पार करते हुए अंदर घुस जाते हैं, बल्कि आंख झपकने में दुश्मन ममालिक को नेस्तो नाबूद करने की सलाहियत रखते हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि दुश्मन को नाकों चने चबा कर कामयाबी से वापस आ जाने की सलाहियत से भी मालामाल होते हैं। दुनिया के 10 तेज तरीन जंगी जहाजों की रफ्तार इतनी ज्यादा है कि इन जहाजों की रफ्तार के बारे में सुनते ही आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बहुत से लोगों और खास तौर पर पाकिस्तानियों के जहनों में एक सवाल उभर रहा होगा कि क्या पाकिस्तान के पास भी कोई ऐसा जंगी त्यारा मौजूद है जिसका शुमार दुनिया के तेज तरीन त्यारों में होता हो। आप लोगों के सवाल का जवाब बहुत जल्द आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएगा। बहरहाल, अगर आप पाकिस्तान के तेज रफ्तार और दुश्मन के लिए खौफ की अलामत साबित होने वाले जंगी त्यारे के अलावा मौजूदा दौर में दुनिया के 10 सबसे तेज तरीन और बेहतरीन जंगी त्यारों की रफ्तार और बहुत सी दूसरी मालूमात के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, त्यारा चाहे किसी भी किस्म का हो, तेज रफ्तारी उसका खासा होनी चाहिए, क्योंकि आज के इस जदीद दौर में भी अगर त्यारे की रफ्तार कम हो तो ये बात कुछ हजम नहीं होती। अगर बात की जाए तेज रफ्तार मिलिट्री त्यारों की, तो तमाम जंगी त्यारे अपने एवियोनिक्स, जंगी हथियारों के निजाम और मखसूस वक्त में तय किए जाने वाले फासलों की बुनियाद पर एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। मुसाफिर त्यारों की निस्बत मिलिट्री त्यारों के लिए त्यारे की रफ्तार का ज्यादा होना इंतहाई अहमियत का हामिल होता है, क्योंकि अगर मिलिट्री त्यारे की रफ्तार कम होने की वजह से आप अपने दुश्मन के त्यारे को ना पकड़ पाए, या फिर आपका दुश्मन त्यारा आपके त्यारे की कम रफ्तार की वजह से आपको जल्दी और आसानी से पकड़कर निशाने इबरत बना दे, तो त्यारे की रफ्तार का कम होना आपके लिए और आपके मुल्क के दिफा के लिए इंतहाई नुकसानदेह साबित होगा। इस बात से आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि किसी भी जंगी त्यारे की तेज रफ्तारी किसी मुल्क की बका और इसकी हिफाजत के लिए किस कदर अहमियत की हामिल है। तमाम आप लोगों के सवाल का जवाब कि दुनिया के तेज तरीन जंगी त्यारे कौन से हैं, याद रखिएगा कि मैं आप लोगों को 2019 के मुताबिक ऐसे तेज रफ्तार जंगी त्यारों की फहरिस्त के बारे में आगाह करूंगा जो अभी भी मुख्तलिफ ममालिक की फिजाइया में ऑपरेशनल यानी इन सर्विस है। सादा अल्फाज में कहा जाए तो मुख्तलिफ ममालिक की फिजाइया उन त्यारों को अभी भी इस्तेमाल कर रही है। दुनिया के सबसे तेज रफ्तार जंगी त्यारों में 10वां नंबर चीन की जानिब से बनाए जाने वाले चेंगडू J-10 का है। J-10 चीनी साख्ता मल्टी रोल कम्बार्ट एयरक्राफ्ट है। J-10 जंगी त्यारे का नाम NATO डेजिग्नेटेड ने रखा, जबकि इसे चाइना की मारूफ कंपनी चेंगडू एयरक्राफ्ट कारपोरेशन ने तैयार किया। J-10 जंगी त्यारे को चीन की फिजाइया बड़े पैमाने पर इस्तेमाल करती है। J-10 ने अपनी पहली कामयाब परवाज 1998 को भरी और 2003 में इसे चीन की फिजाइया में शामिल कर लिया गया। चीन की जानिब से अब तक तकरीबन 350 ऐसे त्यारे बनाए जा चुके हैं। अब तक चीन की जानिब से बनाए जाने वाले जंगी त्यारों में सबसे तेज तरीन जंगी त्यारा J-10 ही है। इस त्यारे की ज्यादा से ज्यादा रफ्तार आवाज की रफ्तार से 2 गुना यानी 2336 किलोमीटर फी घंटा है। J-10 के बाद रफ्तार के लिहाज से दुनिया के तेज तरीन जंगी त्यारों में 9वां नंबर फ्रांस की जानिब से तैयार किए जाने वाले डेजर्ट मेराज 2000 जंगी त्यारे का है। मेराज 2000 भी एक मल्टी रोल जंगी त्यारा है। 1970 की दहाई में फ्रांस की जानिब से तैयार किए जाने वाला ये मशहूर त्यारा भी अभी तक फ्रांस की जानिब से तैयार किए जाने वाले जंगी त्यारों में सबसे ज्यादा तेज रफ्तार त्यारा है। अभी तक फ्रांस की जानिब से 601 मेराज 2000 नामी जंगी त्यारे बनाए जा चुके हैं। मेराज 2000 ने अपनी पहली कामयाब परवाज 1978 में भरी, जबकि 1984 में इसे फ्रांस की एयरफोर्स में शामिल कर लिया गया। ये त्यारा भी अभी तक फ्रांस की फिजाइया के अलावा दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक की एयरफोर्स में ऑपरेशनल है। दुनिया के 9वें तेज तरीन जंगी त्यारे की रफ्तार आवाज की रफ्तार से 2 गुना यानी 2336 किलोमीटर फी घंटा है। चीनी J-10 और फ्रांसीसी मेराज रफ्तार के लिहाज से हम पल्ला है। दुनिया के तेज तरीन जंगी त्यारों में 8वां नंबर अमेरिका की जानिब से तैयार किए जाने वाले स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लेस जंगी त्यारे F-22 रैप्टर लुकहेड मार्टिन का है। याद रहे, अमेरिका की जानिब से तैयार किए जाने वाला ये त्यारा 5th जनरेशन का हामिल दुनिया का पहला जंगी त्यारा है। अमेरिका की मशहूर दिफाई कंपनी ने F-22 त्यारे को अमेरिकी फिजाइया के दिफा के लिए तैयार किया है। F-22 जंगी त्यारे को बनाने का आगाज 1986 में हुआ, जिसके नतीजे में इसकी पहली प्रोटोटाइप 1991 में सामने आई।
F-22 طیارے کو 2005 میں امریکی ایئر فورس میں شامل کیا گیا۔ امریکی حکومت نے 195 F-22 جنگی طیارے بنانے کے بعد 2011 میں اس پروگرام کا اختتام کر دیا۔ دنیا کے 8ویں تیز ترین جنگی طیارے کی رفتار 2410 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ اس طیارے کو دنیا کا بہترین جنگی طیارہ بھی قرار دیا جاتا ہے۔ دنیا کے تیز ترین جنگی طیاروں میں 7واں نمبر روس کی جانب سے تیار کیے جانے والے اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس جنگی طیارے Su-57 کا ہے۔ روس کی جانب سے تیار کیے جانے والے اس جنگی طیارے کو امریکی F-22 جنگی طیارے کے ہم پلہ قرار دیا جاتا ہے۔ 5th جنریشن کے طیارے Su-57 کو روس کی مشہور دفاعی کمپنی نے تیار کیا ہے۔ اس طیارے کی تیاری کا آغاز 2000 کی دہائی میں ہوا۔ اس طیارے نے اپنی پہلی کامیاب پرواز 2010 کے بعد بھری، لیکن اب روس کی جانب سے تیار کیے جانے والے اس خطرناک جنگی طیارے کو روس کی فضائیہ میں شامل کر لیا گیا ہے۔ اس طیارے کی زیادہ سے زیادہ رفتار 2440 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جو امریکی طیارے سے 30 کلومیٹر فی گھنٹہ زیادہ ہے۔ دنیا کے تیز ترین جنگی طیاروں میں 6واں نمبر برطانیہ کی جانب سے تیار کیے جانے والے 2 انجنوں پر مشتمل یورو فائٹر ٹائفون کا ہے۔ برطانیہ کے اس جنگی طیارے کو اٹلی، جرمنی، اسپین اور برطانیہ نے مل کر ڈیزائن کیا تھا۔ یہ طیارہ برطانیہ کا سب سے تیز رفتار جنگی طیارہ ہے۔ اس طیارے نے اپنی پہلی کامیاب پرواز 1986 میں بھری۔ اس جنگی طیارے کو 2003 میں فضائیہ کے حوالے کیا گیا۔ مختلف وجوہات کی وجہ سے اس طیارے کی تیاری میں بہت سی رکاوٹیں آتی رہیں۔ یہی وجہ ہے کہ طیارہ مقررہ وقت پر تیار نہ ہو سکا۔ بہرحال اس جنگی طیارے کو دنیا کے تیز ترین جنگی طیاروں میں 6واں نمبر حاصل ہے۔ اس طیارے کی تیز ترین رفتار 2495 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ برطانوی جنگی طیارے کی رفتار دنیا کے 7ویں تیز ترین طیارے سے تقریباً 45 کلومیٹر فی گھنٹہ زیادہ ہے۔ دنیا کی تیز ترین جنگی طیاروں میں 5واں نمبر روس کی جانب سے تیار کیے جانے والے Su-27 جنگی طیارے کا ہے۔ روس کی جانب سے اس جنگی طیارے کی تیاری کا آغاز 1970 کی دہائی میں ہوا۔ اب تک 809 Su-27 جنگی طیارے تیار کیے جا چکے ہیں۔ یہ ایک ہیوی ویٹ جنگی طیارہ ہے۔ اس طیارے نے اپنی پہلی کامیاب پرواز 1977 میں بھری، جبکہ اس کے 8 سال بعد یعنی 1985 میں اسے روس کی فضائیہ میں شامل کیا گیا۔ اس جنگی طیارے کو مختلف ممالک کی فضائیہ استعمال کر رہی ہیں۔ اس طیارے کی زیادہ سے زیادہ رفتار 2496 کلومیٹر ہے، یعنی 5ویں تیز ترین طیارے کی رفتار دنیا کے 6ٹھے تیز ترین طیارے سے صرف 1 کلومیٹر فی گھنٹہ زیادہ ہے۔ دنیا کے تیز ترین جنگی طیاروں میں 4تھا نمبر امریکہ کی جانب سے تیار کیے جانے والے میکڈونلڈ ڈوگلس F-15 کا ہے۔ اس جنگی طیارے کی تیاری کا آغاز 1969 میں ہوا۔ اس وقت امریکہ نے دنیا کا تیز ترین جنگی طیارہ بنانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس جنگی طیارے نے 1972 میں اپنی پہلی کامیاب پرواز بھری، جبکہ 1976 میں اسے امریکی فضائیہ کے حوالے کیا گیا۔ امریکہ کی جانب سے ابھی بھی یہ جنگی طیارے تیار کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ اب تک اس جیسے 1200 سے زائد جنگی طیارے تیار کر چکا ہے۔ دنیا کے اس تیز رفتار جنگی طیارے کی زیادہ سے زیادہ رفتار 2665 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ اس جنگی طیارے کی رفتار دنیا کے 5ویں تیز ترین طیارے سے تقریباً 170 کلومیٹر فی گھنٹہ زیادہ ہے۔ دنیا کے تیز ترین جنگی طیاروں میں 3را نمبر روس کی جانب سے تیار کیے جانے والے MiG-21 کا ہے۔ اسے روس کی دفاعی کمپنی نے تیار کیا ہے۔ اسے حملہ کرنے اور دشمن کو پسپا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس طیارے کی تیاری 1994 میں بند کر دی گئی، لیکن روسی فضائیہ اسے 2030 تک استعمال کرنا چاہتی ہے۔ اس جنگی طیارے نے اپنی پہلی کامیاب پرواز 1975 میں بھری۔ صرف 2 سال بعد یعنی 1977 میں اس جنگی طیارے کو روس کی فضائیہ میں شامل کر لیا گیا۔ یہ اس وقت دنیا میں ایک انقلابی جنگی طیارے کے طور پر سامنے آیا۔ دنیا کے تیز رفتار جنگی طیاروں میں 3رے نمبر پر موجود اس جنگی طیارے کی سب سے زیادہ رفتار 2993 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ روسی ساختہ اس طیارے کی رفتار دنیا کے 4تھے تیز ترین جنگی طیارے سے تقریباً 325 کلومیٹر فی گھنٹہ زیادہ ہے۔ دنیا کے تیز ترین جنگی طیاروں میں 2سرا نمبر امریکہ کی جانب سے تیار کیے جانے والے F-15 اسٹرائک ایگل کا ہے۔ یہ ایک ملٹی رول جنگی طیارہ ہے۔ اس جنگی طیارے کی تیاری کا آغاز 1983 میں ہوا، جبکہ 1988 میں اسے امریکی فضائیہ میں شامل کر لیا گیا۔ امریکہ ان طیاروں کو ابھی بھی تیار کر رہا ہے۔ امریکہ کی جانب سے F-15 اسٹرائک ایگل ابھی تک 420 جنگی طیارے تیار کیے جا چکے ہیں۔ یہ جنگی طیارہ دنیا کے سب سے تیز رفتار جنگی طیاروں میں سے ایک ہے۔ اس کی زیادہ سے زیادہ رفتار 3017 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔
नाज़रीन ग्रामी, दुनिया के सबसे तेज तरीन जंगी त्यारों में सबसे पहले नंबर पर मौजूद त्यारे का नाम फास्टेस्ट फाइटर जेट MiG-25 है। यह दुनिया का सबसे तेज रफ्तार जंगी त्यारा है, जिसे रूस की जानिब से 1964 में तैयार करना शुरू किया गया, जबकि 1970 के बाद इसे रूस की फिजाइया में शामिल कर दिया गया। 1984 तक ये त्यारे तैयार किए जाते रहे। रूस की जानिब से कुल 1186 MiG-25 त्यारे तैयार किए गए। दुनिया के सबसे तेज तरीन जंगी त्यारे का एजाज रखने वाले इस जंगी त्यारे की ज्यादा से ज्यादा रफ्तार 3099 किलोमीटर फी घंटा है। मौजूद नाज़रीन, अब आप लोगों को बता दूं कि अभी तक पाकिस्तान का कोई भी जंगी त्यारा दुनिया के 10 तेज तरीन जंगी त्यारों में शामिल नहीं है। बहरहाल पाकिस्तान के JF-17 थंडर ब्लॉक 3 त्यारे के बारे में ये उम्मीद की जा रही है कि इसकी रफ्तार आवाज की रफ्तार से 2 गुना ज्यादा होगी। अगर वाकई ऐसा हुआ तो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 का शुमार भी दुनिया के 10 बेहतरीन, तेज रफ्तार और खतरनाक जंगी त्यारों में होगा। अगर आप लोग इन तमाम त्यारों पर अलग से तफसीली वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी आरा का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।